अस्सलाम वालेकुम जी। पीपल्स पार्टी का हकूक़ सिंध मार्च जो है, जो कि जब कराची से चला था तो उस वक्त और सादकाबाद के मुकाम पे पंजाब में दाखिल होने तक वो हकूक़ सिंध मार्च था। पंजाब में दाखिल होते ही वो पीपल्स पार्टी का लॉन्ग मार्च हो गया। ठीक है, ये बिल्कुल वैसे है सरगोदा के जलसे में, जैसे शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने कहा था कि एक पंजाबी कैसे वज़ीर आज़म बन सकता है। वो रिकॉर्ड हो गया, तारीख का हिस्सा है। मतलब हम जो लोग जिनको ख्वाहिश है कि पीपल्स पार्टी वफाक की सियासत करे, उसको इस बात की तकलीफ़ होती है कि वो जैसे ही उसे मौका मिलता है तो वो एक सिंधी पार्टी बनना पसंद करती है। शायद उसके लिए ज़रूरी भी है, क्योंकि उसे वहाँ पे सामना होता है सिंध नेशनलिस्ट का, और वो उनको सियासत के अंदर हमेशा ज़ीरो करके रखती है। सिंध के जो कौम परस्त हैं और उन वोटर को उनकी तरफ नहीं जाने देती, या शायद ये वजह है जो है। लेकिन सिंध का जो नेशनलिस्ट है वो जब भी सिंध से बाहर निकलता है तो वो पीपल्स पार्टी का हामी होता है। मुकामी सतह के ऊपर वो जी सिंध का वर्कर हो, लेकिन जैसे ही वो सिंध से बाहर निकलेगा, भले पाकिस्तान में आए भले बैरून मुल्क जाए, तो वो पीपल्स पार्टी का हामी हो जाता है। ये कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है हमारे सिंध के सिंध की पॉलिटिक्स की। खैर, वो वहाँ से पंजाब में दाखिल हुई और पंजाब में दाखिल हुई है और पूरा पंजाब घूमते हुए अब जीटी रोड पर चढ़ चुकी है। रात क़याम किया है वज़ीराबाद में। लाहौर से चले थे, लाहौर में अच्छा शो किया पीपल्स पार्टी ने। पॉलिटिकल वर्कर भी आया। सारे पॉलिटिकल वर्कर से लाजमी नहीं है कि वो जियाला था। पॉलिटिकल वर्कर जो होता है वो इस तरह के जलसों में जाता है और देखने के लिए, माहौल देखने के लिए, वो भी आया, लेकिन पुराने जियाले भी आए और समा बन गया, माहौल बन गया जिसको कहते हैं। और वहाँ पे बिलावल साहब ने कुछ मीडिया को इंटरव्यू भी दिए, जिसमें उन्होंने जो था वो अपना मेन फोकस जो है वो इस्टेब्लिशमेंट को रखा और कहा कि उम्मीद है कि वो गैर जानबदार रहेगी, और अगर वो गैर जानबदार रहे तो फिर नो कॉन्फिडेंस जो है उसको भी लाने की शायद नौबत ना आए। और अगर शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो वज़ीर आज़म बनते भी हैं तो वो सिर्फ इलेक्शन इस्लाहात के हवाले से होंगे, इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से। फ़ौरन और दूसरे अहम मामलात के ऊपर उनको फ़ैसला साजी की इजाज़त नहीं होगी। और उन्होंने मुस्लिम लीग नून के हवाले से अपने शकूक व शुबहात का इजहार भी किया। ये ज़रूरी था उनके लिए, क्योंकि अब वो जिस फेज़ पे चल रहे हैं वहाँ पे मुस्लिम लीग नून का गढ़ है, और वहाँ पे जितने भी लोग पीपल्स पार्टी में हैं या पीपल्स पार्टी में दाखिल होने की कोशिश करेंगे या पीपल्स पार्टी को दोबारा ज्वाइन करेंगे, ये वो लोग हैं जिन्होंने मुस्लिम लीग नून के बयानिए के ख़िलाफ़ इलेक्शन लड़ना होता है। तो लिहाजा अगर बिलावल साहब ने उनको अपनी पार्टी में लेना है और मुस्तकबिल में सियासत में खड़ा करना है, और मुस्लिम लीग नून की उनको अपोजिशन का सामना होगा ना। पीटीआई तो तितर बितर हो रही है, इधर उधर हो रही, लेकिन अगर उन्होंने करना है तो उन्हें मुस्लिम लीग नून के बयानिए के अंदर कीड़े डालने पड़ेंगे, उसको चैलेंज करना पड़ेगा। और उसका आगाज़ उन्होंने लाहौर से किया और उन्होंने कहा जी मुस्लिम लीग नून के ऊपर उनको बड़े शकूक व शुबहात हैं और वो आखिरी वक्त में जाके एस्टेब्लिशमेंट से मिल जाया करते हैं। उनका क्या जवाब देना है ये मुस्लिम लीग नून जाने, मैं क्यों दूं उसका जवाब, लेकिन ये उन्होंने कहा। तो मैं इसका सिर्फ जवाब ये ढूंढ रहा हूँ कि चूंकि अब उन्होंने मुस्लिम लीग नून के गढ़ के अंदर दाखिल हो गए हैं, जहाँ पे मेजॉरिटी सीट्स उनकी हैं, और जहाँ पे उन्होंने अपने हारने वाले जो पिछले इलेक्शन में हारे थे उन लोगों को कंसोल करना है, उनकी हौसला अफजाई करनी है, खलोयो हम आपके साथ खड़े हुए हैं, आपकी क़यादत आपके साथ खड़ी है, ताकि वो खड़े हो जाए ना। अदरवाइज़ वो भी अगर वही वाला सुलह जुई वाला पैगाम छोड़ेंगे तो फिर वो लोग कहेंगे कि फिर पीएमएलएन की तरफ ही ट्राई करते हैं, ताकि कोई उधर से भी हमें पड़ जाए, घास पड़ जाए। तो अगर जिनकी वहाँ पे दाल नहीं गली, या फिर वो पीटीआई छोड़ को वापस पीएमएलएन में क्यों आएंगे, पीपल्स पार्टी पीटीआई छोड़ के वो पीटीआई छोड़ के वापस पीपल्स पार्टी में क्यों आएंगे। भाई पहले ये लोग पीपल्स पार्टी छोड़ के पीटीआई में इसलिए गए थे कि उन्हें भी एक स्ट्रॉन्ग नरेटिव चाहिए था, एक मजबूत बयानिया चाहिए था जिसके साथ वो अपने आप को जोड़ते, तो कोई 15-20 हज़ार वोट उन्हें इजाफी मिलते। भाई जहाँ पे नवाज शरीफ के लवर्स हैं या मुस्लिम लीग लवर्स हैं, वहीं पे ही मुस्लिम लीग हेटर्स भी तो हैं ना, बगैर किसी वजह दे।
وہ لور بھی بغیر کسی وجہ دینے، یہ ہیٹر بھی بغیر کسی وجہ دینے، لیکن ہیں یہ ہمارے ہاں ایک عمومی سیاسی رویہ ہے افراد کا، لوگوں کا. تو جہاں پہ ان کے لورز موجود ہیں جن کی تعداد لمحہ موجود میں زیادہ ہے، لیکن وہاں پہ ان کے ہیٹرز کی مقدار بھی اس وقت کم نہیں ہے. مثلا مجھے ترکی یاد آ جاتا ہے کہ ترکی میں آپ جائیں تو وہاں پہ اردوان صاحب بڑی مشکل سے 51% اس دفعہ کیا تھا، 57، لیکن 51% کراس کر پاتے ہیں. دعائیں شوائیں مانگ کے نفل شفل پڑھ کے جا کے وہ مشکل سے 51 کراس ہوتا ہے ان کا جب وہ صدر منتخب ہوتے ہیں. تو جو 49 باقی ہیں یا 43 ہیں، بھائی وہ بھی تو اتنے ہی ٹرکش ہے نا، ان کا بھی ترکی کی سوسائٹی کے اندر اتنا ہی حصہ ہے، تو آپ ان کو رائٹ آف نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے، اور اسی لیے اردوان صاحب بھی ان کو رائٹ آف نہیں کر سکتے، اس لیے ان کو مزاحمت کا سامنا رہتا ہے. وہ جس طرح کے بھی اقدامات کرتے ہیں، یہی ہماری کانسٹیچوئنسی پالیٹکس کے اوپر منطبق کر لیجئے کہ اگر جیتنے والا جو ہے وہ 80,000 سے لے کے 1,20,000 ووٹ لے کے جیتتا ہے، تو ہارنے والا بھی کوئی 70-75,000 ووٹ لیتا ہے بھائی. ٹھیک ہے، اور اس کے اندر جو اہم پیوٹل رول، مرکزی کردار ادا کرتی ہے، وہ پی ایم ایل این کی قیادت کا کردار ہوتا ہے. اب جو ظاہر نواز شریف صاحب ہیں ایسے سیاست ختم کرن ٹورے سن کرو نواز شریف دی ہن معافیاں پہ مانگ دے نے. ٹھیک ہے، اور خبریں دے رہے ہیں کہ علیم خان جو ہے وہ پی ٹی آئی میں نہیں، اپنا جہانگیر ترین گروپ میں نہیں، وہ تو پی ایم ایل این میں سیدھا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، بندہ پوچھے کہ پائن پھر سما ٹی وی جڑا ہے وہ مریم جو ہیں مریم نواز شریف کیا ان کے بارے میں جو خصمگانہ زبان استعمال کرتا ہے وہ بند کر دے گا، اور جو نواز شریف صاحب کے بارے میں وہ گھٹیا زبان استعمال کرتا ہے وہ بند کر دے گا. ٹھیک ہے، مطلب ایڈیٹوریل پالیسی ہے نا. تو اب پتہ نہیں کس بڑھتے کے اوپر وہ کہہ رہے ہیں کہ ادھر جائیں گے. یعنی آج کا یہ موضوع نہیں ہے، لیکن پیپلز پارٹی جو ہے یہ جو آج وزیر آباد سے نکلے گی، جب تک آپ ہمارا ولاگ دیکھ رہے ہوں گے تو وہاں پہ ایک بہت بڑے جلسے سے خطاب کرنا ہے جناب بلاول بھٹو صاحب نے. وہ نکلے گی وہاں سے اور وہ جائے گی پھر گجر خان میں قیام ہوگا. اور راجہ صاحب جو ہیں، جو سابق وزیر اعظم صاحب جو ہیں، راجہ صاحب کا وہ گاؤں ہے اور راجہ صاحب نے وہاں پہ بڑا لگانا ہے، اپنا ماحول شول بنانا ہے. تو اس لیے وہ جو ہیں وہ وہاں پہ ہوگی پیپلز پارٹی. اور اس کے بعد پھر اس کا مطلب ہے کہ کل کی رات وہاں پہ قیام ہوگا، تو پرسوں پھر یہ لگار ہوگی اسلام آباد کے اوپر نا. تو خیر دیکھتے ہیں پیپلز پارٹی جو ہے، سوری پی ٹی آئی جو ہے، وہ ان کو ٹھنڈے پیٹوں برداشت کرتی ہے کہ نہیں کرتی. وہ تو بلوچستان کے اسٹوڈنٹ جو ہیں ان کو برداشت نہیں کر پا رہی، جو بیچارے پریس کلب کے باہر صرف بیٹھ کے مظاہرہ کر رہے ہیں اور اپنے منہ کے اوپر انہوں نے زنجیریں باندھی ہوئی ہیں اور آنکھوں پہ پٹیاں باندھی ہوئی ہیں اور ہاتھوں میں سمبولیکلی کتابیں پکڑی ہوئی ہیں. تو ان کو برداشت نہیں کر رہی، ان کے خلاف دہشت گردی کے مقدمات فائل کر رہے ہیں. اگرچہ جا کے ڈی آئی جی کو اور اٹارنی جنرل کو عدالت کے سامنے بےزتی کا سامنا ہوتا ہے، لیکن آپ اسٹیبلشمنٹ کی یا پی ٹی آئی حکومت کی مستقل مزاجی دیکھیے کہ وہ باز نہیں آتے اس سے. اگر وہ ان کے ساتھ یہ ہو رہا ہے تو پھر بھائی جان یہ تو بلاول صاحب جو ہیں وہ تو نیا ڈبونے کے لیے تشریف لا رہے ہیں نا حکومت کی. تو ان سے کیسے ہوگا؟ گجر خان سے پتہ چل جائے گا روات کے موڑ تک کہ حکومت کے مزاج کیا ہیں. اور جالا تو پھر تمہیں پتہ جالا ہوتا ہے، وہ تو سر دین آیا ہوتا ہے. تو وہ خاص طور پہ پنڈی کے جالے جو ہیں جہاں پہ جو ہے وہ 2 قائدین چھینے گئے ہیں جی پیپلز پارٹی کے. دونوں قائدین جو ہیں ان کو پنڈی کے اندر ہی شہید کیا گیا تھا. تو جالا جو ہے وہاں کا وہ ایک خاص جذباتی لگاؤ ہے اس کا. تو یہ دیکھتے ہیں جی آج کل جب وہ وہاں پہ داخل ہوگا تو ہم اس کے حوالے سے بتائیں گے. لیکن یار پنجاب سے گزرتے ہوئے بھی اسے سندھ حقوق مارچ ہی کہنا چاہیے تھا آپ کو. یہ سندھ حقوق مارچ کے بینر ہٹائے کیوں ہیں آپ نے ٹرکوں پر سے اور گاڑیوں پر سے؟ اسے لانگ مارچ کر دیا ہے، سندھ حقوق مارچ ہی رکھیں. اور ہمارے اس جالے کو مطلب جالے کو پھر مقامی سطح کے اوپر جو ہے وہ سخت سوالات کا سامنا ہوتا ہے نا، خاص طور پہ سینٹرل پنجاب میں اور جی ٹی روڈ کے اوپر کہ جناب وہ سندھ دے حقوق تو ہی ساڑھے کو لینا دے. ٹھیک ہے، تو یہ تھا جی، میں نے کہا تھوڑا سا ہلکا پھلکا شوگر لگایا جائے. پیپلز پارٹی جو ہے اس شہر کو فتح کرنے چلی ہے
جس کے اندر اس کے 2 قائدین کا خون بکھرا ہوا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ میں پھر حاضری ہوتی ہے۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔